अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। प्यारे दोस्तों, हम सुबह से शाम तक अपने कामों में मसरूफ रहते हैं, भागते दौड़ते रहते हैं और अपने काम सर अंजाम देने की कोशिश में लगे रहते हैं। कभी हमें इन कामों के अंदर कामयाबी नसीब होती है तो कभी हम नाकाम हो जाते हैं। कभी हमें इन काम को करने के नतीजे में खुशी महसूस होती है तो कभी हमें दुख का सामना करना पड़ता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, क्या क्या दिन भर के इख्तिताम पर कभी हमने सोचा कि हमने आज के इस दिन में क्या खोया और क्या पाया। सोने से पहले अपने मोबाइल को जरूर देखते हैं, अपने अगले दिन की प्लानिंग करते हैं, से सोचते हैं कि कल हमने क्या करना है। या कभी हम थक जाते हैं और वो थकन की वजह से हम सीधे अपने बेड पर चले जाते हैं, सो जाते हैं ताकि हमारी थकावट दूर हो जाए। हम इस बात का हमने कभी जायजा नहीं लिया कि ये जो दिन मेरा गुजरा है, ये जो वक्त मैंने गुजारा है आज के दिन में, इसमें मैंने अपनी जिंदगी के लिए, अपने आने वाले वक्त के लिए क्या कुछ हासिल किया है। आज की ये वीडियो इस बात के लिए है कि हम कुछ सोचें कि सोने से पहले हमें इस बात का एहसास हो कि इस दिन भर के अंदर हम क्या कुछ हासिल करने में कामयाब हुए और क्या कुछ हमें हासिल करना चाहिए था और वो हम हासिल नहीं कर सके। अल्लाह ताला अपने बंदों से कुरान पाक में मुखातिब होकर इरशाद फरमाते हैं और खास तौर पर अहले ईमान से मुखातिब होकर इरशाद फरमाते हैं कि ए ईमान वालों, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखे कि उसने अपने कल के लिए क्या आगे भेजा है। ये आयत हमें इस चीज का दर्स देती है कि हम सिर्फ आज के दिन को गुजार ना लें, बल्कि आज के दिन में ऐसा कोई अमल करें, ऐसी कोई बात करें, ऐसा कोई काम करें जो हमारे आने वाले जो दिन है, जो हमारे आने वाला वक्त है, जिस दिन हमने अपने अल्लाह के सामने पेश आना है, तो उस दिन के बारे में हमने क्या कुछ किया है, उसके बारे में हमने क्या कुछ आगे भेजा है। क्योंकि वो अमाल जो हम इस दुनिया में करते हैं, उनका हमें अजर या सजा तो क़यामत वाले दिन मिलनी है। और अगर हमने इस दुनिया में कोई अच्छा किया तो हमें उसका अजर मिलेगा, लेकिन अगर हम इस दुनिया में कोई ऐसा काम न कर सके जिसके लिए अल्लाह ताला के अहकामात हैं, तो फिर हमें उसका जवाबदेह होना पड़ेगा और वो जगह बड़ी सख्त है। माहिरीन नफ्सियात के बकौल अगर कोई इंसान दिन भर का मुहासबा कर ले तो उसके दिल का बोझ हल्का हो जाता है। वो इस बात पर अपने अल्लाह से माफी मांग लेता है, वो अपने कल के लिए एक कोई अच्छे काम का इरादा कर लेता है। क्योंकि आज के दिन में अगर उसने कोई अच्छा काम नहीं किया या उससे कोई गलती कोताही हो गई तो वो कल के दिन के लिए अपने आप को तैयार कर लेता है और अपने दिमाग को पुरसकून कर लेता है। जब कोई इंसान अपने दिमाग को पुरसकून कर लेता है और अपने अगले दिन की तैयारी कर लेता है तो फिर उसको बहुत बेहतर अंदाज में पुरसकून नींद आती है। इसी तरीके से ये एक कामयाबी की आदत होती है। इंसान को इस दिन भर के का मुहासबा करने से इंसान कामयाबी की तरफ अपने कदम बढ़ाता है और वो सोचता है, दिन भर की उस अपनी कामयाबियों और नाकामियों पर वो गौर करता है और जो उसको नाकामियां हुई हैं वो उन गलतियों और कोताहियों को जानने की कोशिश करता है। जब उसको अपनी गलतियों का पता चल जाता है तो इसका मतलब ये है कि वो अगले दिन वो गलतियां नहीं दोहराता है। जब वो अपनी गलतियां नहीं दोहराएगा तो वो कामयाबी की तरफ एक आगे कदम बढ़ाएगा। दिन भर का मुहासबा करने से इंसान के जो रिश्ते हैं, जो दूसरे लोगों के साथ उसका ताल्लुक है, खा वो उसके रिश्तेदार हैं, खा वो उसके साथ मेल जोल वाले लोग हैं, अगर इंसान दिन भर का अपना मुहासबा कर ले, अपने दिन भर की कारगुजारी पर सोच विचार कर ले, तो फिर वो ये सोचता है
کہ میری الفاظ سے میری باتوں سے کسی کو تکلیف پہنچی ہے تو میں اس پر توبہ کروں اور اس تکلیف کو اس بات کو آئندہ کے لیے نہ دہراؤں، اس شخص سے معافی مانگ لوں، اس شخص سے اپنا تعلق بڑھا لوں۔ اس طرح انسانی رشتے بہتر ہو جاتے ہیں، انسانی تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں۔ تو رات کو سونے سے پہلے انسان کو اپنے ساتھ اپنے دل کے ساتھ کچھ سوالات کرنے چاہیے، اور وہ سوالات انسان کی زندگی کے لیے بہت بڑے ایک بہتری کی طرف اس کو لے کر جاتے ہیں، اور وہ انسان کی زندگی کو آسان بنا دیتے ہیں، آنے والے وقت کو وہ اور زیادہ بہتر بنا دیتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال اپنے آپ سے یہ کرنا چاہیے نیند کرنے سے پہلے، سونے سے پہلے، کہ کیا آج میں نے کسی کو کوئی خوشی دی؟ کیا میں آج کسی کی خوشی کا سبب بنا؟ اگر نہیں بنا تو اس کے بارے میں اس کو سوچنا چاہیے۔ کیا میں نے آج کے دن کسی کا دل دکھایا؟ اگر میں نے کسی کا دل دکھایا ہے تو مجھے اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا میں نے اپنے وقت کا صحیح استعمال کیا یا میں نے اپنے وقت کو ضائع کر دیا؟ اور سب سے بڑا اور اہم سوال یہ ہے کہ کیا میں نے اپنے اللہ کو راضی کیا ہے آج کے دن میں، یا کہیں میں نے کوئی ایسا کام تو نہیں کیا جو میرے اللہ کو پسند نہ ہو، جس پر میرے اللہ کی ناراضگی ہو رہی ہو؟ کیا میں نے اپنی آج کے دن کے اندر جو میری دینی فرائض تھے، جو میرے مذہبی فرائض تھے، کیا میں نے ان کو پورا کیا؟ کیا جو میں نے میرے ذمہ جو فرض تھا کہ میں نے اپنے اللہ کے سامنے جھکنا تھا، کیا میں نے اس کو پورا کیا؟ میں نے اس میں کوئی کمی کوتاہی تو نہیں کی ہے؟ کیا، اور ایک بڑی اہم بات، کہ کیا جو میرے خواب ہیں، جو میرے مقاصد ہیں، جو میرے آبجیکٹو ہیں زندگی کے، کیا میں ان کی طرف کوئی ایک قدم بڑھا ہوں یا میں وہیں کا وہیں کھڑا ہوں؟ کیا میں نے اپنے مقصد کو پانے کے لیے کوئی اس کے لیے پوزیٹو قدم بڑھایا ہے؟ اگر میں نے نہیں بڑھایا تو مجھے یہ بات محاسبہ کرنے کے بعد مجھے اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ کیا میں نے اپنے دن کو ضائع کر دیا؟ کیا میں نے اپنے دن کو اپنے مقصد کو پانے کے لیے استعمال نہیں کیا ہے؟ اگر میں نے نہیں کیا ہے تو مجھے یہ سوال اپنے آپ سے کرنے کے بعد اپنے اگلے دن کو بہت بہتر انداز میں گزارنے کے لیے سوچنا چاہیے۔ ہر روز سونے سے پہلے اگر ہم اپنے آپ سے یہ سوالات کر لیں تو میرا خیال ہے کہ ہمارے دن کا محاسبہ ہو جائے گا، اور اگر ہمیں ان چیزوں کا جواب، ان سوالوں کا جواب اپنے آپ سے مثبت ملتا ہے تو پھر تو ہم اپنی بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر ان میں سے کسی ایک سوال کا بھی جواب نیگیٹو میں آتا ہے، نفی میں آتا ہے، تو پھر ہمیں اپنے اللہ سے معافی مانگ کر سونا چاہیے، اپنے اللہ کے سامنے اپنی التجا کر کے سونا چاہیے کہ اے اللہ، کہ میں آج کے دن کو تو اس طرح اس کسی بھی کام میں بہتر انداز میں نہیں گزار سکا، اے اللہ مجھے آنے والے دن کے لیے اس کو بہتر انداز میں کرنے کے لیے میرے لیے اسباب پیدا کر دے۔